हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रेडियो बोल ऑस्ट्रेलिया। मेरा नाम है समीन इकबाल खास और इस वक्त हमारे पास इंस्पिरेशन मौजूद है जिसमें हमारी पूरी कौम को फख्र है, मेहरीन फारूकी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मेलबर्न। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच एंड थैंक यू सो मच फॉर द ओवरवेलमिंग सपोर्ट जो मुझे पाकिस्तानी कम्युनिटी, सब कॉन्टिनेंटल कम्युनिटी और साउथ एशियन कम्युनिटी से मिली है। थैंक यू सो मच। मेरी ना आपसे क्विक क्वेश्चन, लोग व्हाई पॉलिटिक्स, आपको क्या क्या चीज इंस्पायर किया, क्या पॉलिटिक्स? मेरी जर्नी जो है पॉलिटिक्स में आप कह सकते हैं लिटिल बिट एक्सीडेंटल एज वेल। मैं एक इंजीनियर हूँ बाय प्रोफेशन और मैंने ऑस्ट्रेलिया में और पाकिस्तान में भी सिविल और एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग प्रैक्टिस की और फिर यहाँ पढ़ाया यूनिवर्सिटी में। लेकिन ग्रीन्स पार्टी मैंने ज्वाइन की क्योंकि मेरी वैल्यूज़ और ग्रीन्स पार्टी की वैल्यूज़ स्पेशली मल्टीकल्चरलिज्म पर, पैलेस्टाइन पर, एजुकेशन और द वैल्यू ऑफ एजुकेशन पर इतनी मिलती जुलती थी कि मैंने वो पार्टी ज्वाइन की सिर्फ इसलिए ताकि मैं कम्युनिटी में कैंपेन कर सकूं और हम ऑस्ट्रेलिया को और दुनिया को बदल सकें। बहुत शुक्रिया, आप इंस्पिरेशन है हम सब के लिए। एक और छोटा सा सवाल, मुझे पता है बहुत कम टाइम है हमारे पास मैं ये पूछना चाहती हूँ कि बहुत ज़्यादा आपको चैलेंजेस किस तरह के फेस करने पड़े बीइंग जैसे हमारे पाकिस्तानी मुस्लिम और आप एक खातून होने के नाते और इस मुल्क में आके पॉलिटिक्स जैसी फील्ड में, तो कुछ बताएं। हाँ, पॉलिटिक्स जो है वो मेरे ख्याल कहीं भी आसान नहीं है, लेकिन मुझे एक ऐसी पार्टी मिल गई जिससे मेरी ज़िंदगी काफ़ी आसान हो गई कि ग्रीन्स जो हैं एडवोकेट करते हैं जेंडर इक्वालिटी और जैसे मैंने कहा मल्टीकल्चरलिज्म, तो पार्टी में तो वो आसानी थी। लेकिन पॉलिटिक्स में हम देखते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में बहुत कम वैरायटी है पार्लियामेंट्स में और वो वैरायटी सिर्फ एथनिक वैरायटी ही नहीं, प्रोफेशंस की भी बहुत कम वैरायटी है। तो ज़्यादातर पॉलिटिशियंस लॉयर्स हैं और बहुत कम ख्वातीन हैं। जैसे मैं न्यू साउथ वेल्स पार्लियामेंट अपर हाउस में थी तो सिर्फ 9 औरतें थीं 42 मेंबर्स से। ये ऑस्ट्रेलिया की रियलिटी है 21st सेंचुरी में। और जाहिर है कि अगर आप किसी और बैकग्राउंड के हो तो वो बैरियर्स और मुश्किलात आपके लिए ज़्यादा हो जाती हैं। लेकिन मुझे इससे बहुत इंस्पिरेशन मिलती है कि बहुत खासतौर से यंग साउथ एशियन लड़कियाँ, उन्होंने मुझे इतनी बार कहा है कि उनके लिए कितना डिफरेंस है मुझे देखना पार्लियामेंट में। मैंने सोचा नहीं था इस चीज़ का, लेकिन ऑब्वियसली जब मैं यहाँ आई थी तो मुझे कोई मेरे जैसी शक्लें नहीं नज़र आती थी पॉलिटिक्स में। तो होपफुली अगर मैं छोटा सा चेंज वो ला सकूं अगली जनरेशन के लिए तो यू नो आई'd बी प्रिविलेज टू डू दैट। इंशाल्लाह आप बहुत बड़ा चेंज लेकर आएंगी। अब आपसे एक और सवाल के कुछ ग्रीन्स की पॉलिसीज के बारे में, जो लोग ज़्यादातर क्योंकि वोट बैंक हमें मिलता है लेबर और लिबरल का, तो आप इसके बारे में कुछ बात करेंगे। सो ग्रीन्स की जो स्ट्रेंथ है, हमारी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है कि हम कम्युनिटीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। हम बिग कॉरपोरेशंस, बिग बिजनेसेस, द बिग एंड ऑफ टाउन को नहीं लाते पार्लियामेंट में। हम कॉरपोरेट डोनेशंस नहीं लेते और उसकी वजह ये है क्योंकि हम नहीं चाहते कि हम पर इन्फ्लुएंस हो या डेमोक्रेट्स इन्फ्लुएंस हो, सिर्फ जिनके पास पैसा है उनकी बात सुनी जाए। मेरे ख्याल से वो चीज़ जो है कम्युनिटीज़ के साथ बहुत रेजोनेट करती है। बहुत शुक्रिया मेहरीन आपका, आपने वक्त निकाला और एंड में आप कुछ औरतों के लिए ख़ास तौर पे, क्योंकि मेरा पैशन हम लोग कि आप कुछ उनको इंस्पिरेशनल इस तरह का कोई मैसेज देना चाहें, क्योंकि चैलेंजेस को फेस करना और उस टाइम पे खुद को मोटिवेट करके अपने जर्नी को कंटिन्यू रखना बहुत समटाइम्स अपने आप में एक चैलेंज हो जाता है। कुछ थोड़ा सा पूरी दुनिया में, बेशक वो पाकिस्तान हो या ऑस्ट्रेलिया हो, आई थिंक पेट्रियार्की इज वेल एंड अलाइव, लेकिन उसके साथ फेमिनिज्म इज़ वेल एंड अलाइव एज वेल, बेशक वो यहाँ हो या पाकिस्तान में हो। मैं बहुत प्राउडली कहती हूँ कि मैं बहुत एक स्ट्रॉन्ग फेमिनिस्ट हूँ और मैं यू नो फैमिली से एक आई हूँ पाकिस्तान में, मेरी फूफी, मेरी और रिश्तेदार जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग थे विमेंस राइट्स पर। और लोग सरप्राइज होते हैं क्योंकि पाकिस्तान का ऐसा व्यू है लोगों के दिमाग में जैसे कि वहाँ पर कोई स्ट्रॉन्ग पावरफुल ख्वातीन नहीं है। हमारी जो ये एग्जैक्टली और हमें पाकिस्तान में बहुत पहले एक वुमन प्राइम मिनिस्टर थी, ऑस्ट्रेलिया से बहुत पहले, तो हमें चाहिए कि हम वो कहानियाँ वो स्टोरी सुनाए लोगों को और वी कैन नेवर गिव अप जब तक जेंडर इक्वालिटी नहीं हो जाती, और जब हो भी जाती है तब भी वी हैव टू मेक श्योर दैट इट स्टेज दैट वे। तो कुछ जो हम इमिग्रेंट्स के कॉन्सेप्ट आपको लगता है सबसे बड़ा इशू यहाँ पर क्या है और उसका आप लोग कैसे एड्रेस करते इमिग्रेंट्स का आजकल, ये मैं सोच रही हूँ और वक्त बदल गया है, जब मैं आई थी 25-26 साल पहले और अब सपोर्ट सर्विसेज कम से कम होती जा रही हैं।
بیریئرز بڑھتے بڑھتے جا رہے ہیں. ہم نے آج ہی اپنے ڈسکشن میں سنا ہے کہ ایسے فیملی ری یونین ایشو ہو گیا ہے. کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ انگلش ٹیسٹ کو اتنا مشکل کر دیا جائے کہ مائیگرنٹس آ ہی نہ سکیں یہاں. تو ظاہر ہے جب آپ یہاں آتے ہو آپ کو نوکری ڈھونڈنے میں, گھر ڈھونڈنے میں, وہ ساری سپورٹ سروسز ہونی چاہیے. آسٹریلیا جو ہے ون آف دا ویلتھیسٹ کنٹریز ان دا ورلڈ, اور مائیگرنٹس کی جو کنٹریبیوشن ہے آسٹریلین سوسائٹی میں وہ بے حد ہے. ہم لوگ سب ادر دین آر فرسٹ پیپلس ان آسٹریلیا سب ہی کہیں سے مائگریٹ ہو کر آئے ہیں, اور آئی تھنک وہ سمجھنا اور وہ اس کو اکنالج کرنا بے حد ضروری ہے. اور گرینز جو ہیں ہم اسٹرانگیسٹ وائس ہیں ملٹی کلچرلزم اور مائیگرنٹ سپورٹ پر, اور ہم پش کرتے رہیں گے یہ ویلیوز. تو مہرین, یہاں پر جو پاکستان سے لوگ اس وقت لائف جڑے ہمیں پورے آسٹریلیا سے دیکھ رہے ہیں, اگر وہ والنٹیئر کرنا چاہیں آپ کے ساتھ آ کے, تو آپ ان کو کچھ کس طرح سے وہ لوگ جوائن کر سکتے ہیں؟ بالکل, میرے لیے میں یہ میسج دینا چاہتی ہوں. میں کئی دفعہ کہتی ہوں جب بھی کمیونٹی فنکشنز میں جاتی ہوں, آبویسلی ہم پاکستان سے آئے ہیں اور ہم بہت انٹرسٹڈ ہیں پاکستانی پالیٹکس میں ابھی تک, اور ضرور ہمیں ہونا چاہیے, لیکن اس سے زیادہ انٹرسٹڈ ہمیں آسٹریلین پالیٹکس میں ہونا چاہیے, کیونکہ یہ اب ہمارا گھر ہے, یہاں ہماری نیکسٹ جنریشنز جو ہیں وہ پلے بڑھیں گی. تو میری اوپن ڈور پالیسی ہے, یہاں پہ گرینز ایم پیز ہیں, آپ کبھی بھی جائیں, ان کو فون کریں, ان کے دروازے پہ ناک کریں, اور موسٹ ویلکم. اور ہمیں چاہیے آپ سب کی سپورٹ اگر ہم چاہتے ہیں ایک ڈفرینٹ آسٹریلیا جہاں ملٹی کلچرلزم جو ہے اس کو اب سے بھی زیادہ ویلیو کیا جائے, جہاں ہر کوئی بے شک ان کا کوئی ریلیجن ہو, کوئی اسکن کلر ہو, وہ سب ایکولی اور جسٹلی ٹریٹ ہوں, تو گرینز از دا وے ٹو گو. بہت شکریہ مہرین آپ کا, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. اللہ, ہم دل سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے. اور الیکشن 2018 اس کے بارے میں آپ کتنی ہوپ فل ہیں؟ الیکشن یہاں 2018 میں ہے وکٹوریا میں, اور فیڈرل الیکشن پرابلی 2019 میں ہوگا. اور میں یہ چاہتی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ لوگ انگیج ہوں اس الیکشن میں, ہم لوگ جا کے لوگوں کے دروازوں پہ ناک کریں, ان سے بات کریں کہ اور ان کے سنیں کہ ان کو کیا ایشوز ہیں, اور وہی ایشوز ہیں جو کہ ہم پارلیمنٹس میں پھر لے کر جائیں. ورنہ اگر ہم لوگوں کی سنیں گے نہیں اور لوگ ہماری نہیں سنیں گے تو کیسے بدلے گا؟ بالکل. اور آپ کا بہت شکریہ مجھ سے بات کرنے کا اور یہاں آنے کا, بے حد شکریہ. تھینک یو سو مچ, میرا آنر ہے. اور آج میں نے خود پرسنل لیول پہ میری اپنی بہت لرننگ ہوئی, مجھے جو خود کو چیلنجز فیس کرنے ہوتے ہیں میں نے مہرین کو دیکھا اور مجھے ایک اسٹرینتھ ملی ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ مہرین آپ کی وجہ سے ہم آج بہت سارے لوگ انسپائر ہوں گے. اور میں ان لوگوں کو کہنا چاہتی ہوں, چینج ایک بہت ہی سلو پروسیس ہے. جب چینج آپ یہاں پر انہوں نے وعدہ کیا مہرین نے کہ وہ تبدیلی لے کر آ رہی ہیں, تبدیلی اپنی ذات سے شروع ہوتی ہے, اپنی ذات, پیار اور محبت. اس ملک جو آپ کو آنر دیتا ہے, جہاں پہ آپ موجود ہوتے ہیں آپ کا فرض بنتا ہے, آپ اسی پیار اسی محبت کے ساتھ اس ملک کی طرف اپنی سروسز کو اپنی پوری ڈیڈیکیشن کے ساتھ آپ کنٹریبیوٹ کیجیے اس ملک میں. اور اس کی ایک مثال ہمارے ساتھ مہرین موجود ہیں, جنہوں نے اس ملک کو سرو کر رہی ہیں, نہ صرف پاکستانی بلکہ پوری کمیونٹی, پورے آسٹریلینس کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں. اسی طرح سے ہم لوگ بھی یہاں پر جو موجود ہیں, ہم پاکستان کو بھی ریپرزینٹ کرتے ہیں, اور اپنا پیار ہمیں آسٹریلیا جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس کو بھرپور طریقے سے دینا چاہیے. اپنا خیال رکھیے, ہم لوگ ریڈیو بول پر آپ لوگوں کے لیے پھر لے کر آئیں گے کسی اور خوبصورت شخصیت کو. یہاں پہ ہم لوگ آج موجود ہیں گرینز کے ڈنر پہ. آپ نے اپنی سپورٹ اور اپنا پیار گرینز کو ایسے ہی دیے رکھنا ہے. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ.